मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने यूट्यूब चैनल सीमाब इन्फो हब पे आपको खुशामदीद, जहां हम बात करते हैं खूबसूरत और बावकार इस्लामी नामों के बारे में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक खूबसूरत, रूहानी और बावकार नाम इकरा के बारे में। ये नाम इस्लामी तारीख में ख़ास मकाम रखता है और इसके कई पहलू ऐसे हैं कि सुनने वालों को हैरान और मुतासर कर सकें। तो चलें शुरू करते हैं और जानते हैं इकरा नाम के इन हैरान कुन पहलुओं को। सबसे पहले हम देखते हैं इकरा नाम की तहरीरी सूरत यानी लिखने का तरीका। इकरा नाम को उर्दू में हम अलिफ काफ रे अलिफ से लिखते हैं और अंग्रेजी में इस नाम को IQRA से लिखा जाना मुनासिब है। इसके बाद देखते हैं इकरा नाम का मतलब। इकरा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है पढ़ो। इसका मतलब पढ़ना, तालीम हासिल करना और किसी काम के इब्तिदा के लिए भी लिए जाते हैं। ये नाम लड़कियों के लिए इस्तेमाल होता है और इसे मॉडर्न और ट्रेंडिंग नाम के तौर पे माना जाता है। ये नाम इल्म व इरफान के साथ साथ तदब्बुर और जहानत की दलील भी समझा जाता है। इकरा नाम का ओरिजन यानी वो ज़बान जहाँ से ये नाम शुरू हुआ अरबी है। यही वो पहला लफ्ज़ है जो गारे हिरा में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन व सय्यदुल मुरसलीन पर पेश हुआ, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ने का कहा गया। बहरहाल इकरा नाम की इब्तिदाई तारीख अरबी ज़बान है। अब देखते हैं इकरा नाम के लकी अनासिर। इकरा नाम रखने वाली ख़वातीन के लिए लकी नंबर 5 माना जाता है और इस नाम के लिए खुशकिस्मत दिन यानी लकी डे बुध, जुमा और हफ्ते माने जाते हैं। इस नाम के हामिल ख़वातीन के लिए मुआफिक दात चांदी और तांबा, मुआफिक रंग पीला, नीला और सफ़ेद और मुआफिक पत्थर हीरा माना जाता है। अब बात करते हैं इकरा नाम की कुरानी हैसियत पे। इकरा कुरान मजीद का पहला लफ्ज़ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन व सय्यदुल मुरसलीन पर वही के तौर पर नाजिल हुआ, जो सूरतुल अलक की पहली आयत है। इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। यही वजह है कि इकरा नाम कुरानी और रूहानी लिहाज से बहुत अज़मत वाला समझा जाता है। इस नाम की इस्लामी और तारीख़ी पस मंज़र पे बात करें तो इकरा नाम का मतलब पढ़ या पढ़ना है। ये इस्लाम में इल्म हासिल करने की तरगीब की इलामत है। नबी करीम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम की नबूवत का आगाज़ इसी लफ्ज़ से हुआ जो इल्म, शऊर और फ़हम की बुनियाद है। इस्लामी तारीख़ में इकरा इल्म, तदब्बुर, तहकीक और रूहानी तरक्की की इलामत बन चुका है। इकरा नाम रखने वाली ख़वातीन की शख्सियत और मिजाज में ये बातें पाई जाती हैं। ये संजीदा और समझदार होती हैं, इल्म हासिल करने में दिलचस्पी रखती हैं, मुशाहिदा करने वाली और सोच व विचार करने वाली होती हैं, हसास और रहम दिल मिजाज रखती हैं। खुद एतमादी और वकार इनकी शख्सियत का हिस्सा होता है। ख़ानदानी हैसियत से ये लड़कियाँ कुछ यूँ होती हैं: ख़ानदानी, ज़िम्मेदार, वफ़ादार और मददगार होती हैं। ख़ानदानी मसाइल और परेशानियों को हल करने और तकरीबात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं। ये ख़ानदान को जोड़ कर रखने वाली होती हैं। वालिदैन की इज़्ज़त
بہن بھائیوں سے محبت اور خاندان کی فلاح ان کے لیے مقدم اور اہم ہوتا ہے۔ اقرا نام رکھنے والی خواتین کی علمی اور تعلیمی حالت۔ یہ خواتین خصوصی طور پر تعلیمی رجحان رکھنے میں نمایاں ہوتی ہیں۔ یہ تحقیق، ادب اور سائنسی علوم میں دلچسپی رکھتی ہیں۔ یہ خواتین اپنی کلاسز کے ٹاپرز ہوتی ہیں اور اسکول کالج میں نمایاں مقام رکھنے والی ہوتی ہیں۔ اقرا نام رکھنے والی خواتین کے ذہنی رجحانات یوں ہوتے ہیں۔ یہ خواتین ذہنی لحاظ سے مثبت اور تخلیقی سوچ رکھنے والی ہوتی ہیں اور دوسروں کی خیرخواہ ہوتی ہیں۔ مشکل حالات میں بھی حل نکالنے کا ہنر جانتی ہیں۔ انہیں مطالعہ، تجزیہ اور لکھنے کا شوق ہوتا ہے۔ مذہبی میلانات میں اقرا نام رکھنے والی خواتین روحانی طور پر اپنے رب کریم سے تعلق رکھنے کی کوشش رکھتی ہیں۔ انہیں دعا، عبادت اور دل کی صفائی کی طرف میلان ہوتا ہے۔ ان کی اکثریت نماز، روزہ کی پابند پائی جاتی ہیں۔ دوسروں کی خیرخواہ اور بہبود کے جذبے سے سرشار ہوتی ہیں۔ سماجی رویہ اور لوگوں کے ساتھ تعلقات۔ اقرا نام کی حامل خواتین باادب اور مہذب ہوتی ہیں۔ دوسروں کی بات غور سے سنتی ہیں۔ یہ انصاف پسند اور درگزر کرنے والی ہوتی ہیں۔ کسی پر ظلم برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ نام رکھنے والی خواتین وفادار اور رشتوں میں مضبوطی لانے والی ہوتی ہیں۔ اقرا نام رکھنے والی خواتین کا معاشرتی مقام اور معاشی حیثیت۔ یہ اپنے علم و عمل اور مسلسل محنت اور تخلیقی صلاحیتوں کے باعث اکثر معاشی طور پر مستحکم ہوتی ہیں۔ کاروبار، تعلیم یا تکنیکی کاموں میں مختلف شعبوں میں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ محبت اور شادی کے معاملے میں یہ نام رکھنے والی خواتین مخلص، صاف دل اور با اعتماد ہوتی ہیں۔ اپنے شریک حیات کے لیے پرخلوص ساتھی اور محافظ بننے کی کوشش کرتی ہیں۔ ازدواجی زندگی میں وفاداری اور عزت ان کے بنیادی اصول ہوتے ہیں۔ اس نام کی خواتین رشتے نبھانے میں انتہائی سنجیدہ اور پرعزم ہوتی ہیں۔ مستقبل کے خواب اور ان کی پورا کرنے کے امکانات۔ اقرا نام کی لڑکیاں بڑے اور بامقصد خواب دیکھتی ہیں۔ یہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کی بھلائی کے لیے سوچتی ہیں۔ اپنی ذہانت اور محنت اور اعتماد سے یہ اکثر اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے میں کامیاب ہوتی ہیں۔ اس نام کی خواتین خواب دیکھتی ہیں اور اپنی لگاتار محنت اور لگن سے ان کو حقیقت بناتی ہیں۔ اس نام کی حامل خواتین کے لیے مناسب شعبے یہ ہو سکتے ہیں: تعلیم و تدریس، صحافت اور میڈیا، طب یعنی ڈاکٹری، تحقیق و مطالعہ، مذہبی اور روحانی نمائندگی یا تحریر و ادب۔ محترم ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اپنی بیٹی کے لیے کوئی ایسا نام چاہتے ہیں جو ماڈرن، معنی خیز اور خوبصورت ہو تو اقرا آپ کے لیے بہترین انتخاب ہے۔ یہ نام نہ صرف بہتر اور مقدس مفہوم رکھتا ہے بلکہ اس نام کو لیتے وقت، پکارتے وقت اچھا بھی لگتا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹس کیجئے، آپ کسی نام پہ ویڈیو چاہتے ہیں اس کا نام بھی لکھیے، اور ہاں، لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا کبھی بھی مت بھولیے۔ ہمیں آپ کے لائک اور شیئر سے حوصلہ ملتا ہے۔ ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں مزید بہترین اور پیاری پیاری ناموں کی ویڈیو لانے میں کوشاں رہتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔